सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। अल्लाह ताला जल्ला शानहू क़यामत के दिन हमारे वजूद दोबारा उठाएगा और अपने हुजूर बंदों को खड़ा करेगा और उनसे सवाल पूछेगा। ये नहीं है कि जो मर्जी करते गए, एक आदमी ने जुल्म किया, जबर किया, ज्यादतियां की, लोगों का हक लूटा, लोगों का माल गस्ब किया, इज्जतें पामाल की, और इतना मुअस्सर था कि अदालतें वो खरीद लेता था, कचहरियां वो खरीद लेता था, पुलिस वो खरीद लेता था, कोई से पूछने वाला नहीं था, उसकी बात चलती थी, उसका फोन चलता था, उसका रुक्का चलता था, ऐशो इशरत की जिंदगी गुजारी और मर गया। हजारों के हक गस्ब करके, हजारों का माल हड़प करके, लोगों की आबरूएं लूट के मर गया और कब्र में चला गया। बस किस्सा खत्म। अब ना वो उठेगा, ना उससे हिसाब लिया जाएगा, तो फिर इंसाफ कहां गया। एक अदालत ऐसी होनी चाहिए कि जिस अदालत में उसको भी पकड़ा जाए और टिकटिकी पे बांधा जाए कि दुनिया पर तो किसी ने तुझे पकड़ा नहीं, आ इस अदालत में तेरे खिलाफ सुल्तानी गवाह भी मौजूद हैं और तुझे गुनाहों का, जुर्म का बदला भी दिया जाएगा, और मुनसिफ जो है वो इंसाफ करे और उन मजलूमों को खड़ा किया जाए कि दुनिया पर तो तुम्हारी दाद रसी किसी ने की, इस दरबार में तुम्हारी पूरी पूरी दाद रसी की जाएगी। अकल मानती है कि एक ऐसा दरबार होना चाहिए, ऐसा एहतसाबी अमल होना चाहिए, एक ऐसी अदालत लगनी चाहिए कि जिसका कहीं जिसे इंसाफ नहीं मिला उसको वहां जाके इंसाफ मिले। और वो दिन कयामत का दिन है। उसका यकीन जिंदगी में नज़म पैदा कर देता है और थर थर बदन कांपता है कि आज अगर हम मुअस्सर भी हो जाएं और किसी के सामने जवाब दे ना हो, लेकिन एक अदालत तो है जहां हमने जवाब दे होना है और अपने एक एक अमल का हिसाब देना है। तो अल्लाह इरशाद फरमाता है कि उस अदालत के सामने तुमने पेश होना है। तुम्हारे जोड़ जोड़ को अल्लाह ताला दोबारा खड़ा करेगा और उसको दोबारा तख्लीक करेगा और पैदा करेगा, और तुम दोबारा खड़े हो जाओगे, उसके हुजूर पेश होगे। बल युरीदुल इंसानु लियफ़जुर अमामा, बल्कि आदमी चाहता है कि उसकी निगाह के सामने बदी करे। अस्तग़फिरुल्लाह। ये एक जालिम काफिर था, वो हुजूर की खिदमत में आया, कहने लगा मैं नहीं मानता कयामत आएगी। हुजूर ने उसको दलाइल दिए, तो जब दलाइल के सामने बेबस हो गया तो कहने लगा कि जिस कयामत की आप बात करते हैं वो कयामत आ भी गई तो मैं नहीं मानूंगा। अल्लाह अकबर। तो वो इनकार करने वालों की इंतहा होती है। और जरा देखिए वो क्या बोल रहा है, बल युरीदुल इंसानु लियफ़जुर अमामा। उसकी सरकशी देखिए, उसका तमल्लुक देखिए। वो कहता है अच्छा अगर क़यामत कायम हुई तो ये गुनाह, ये जुर्म, ये बदी, ये बदकारियां, ये जुल्म जो मैं करता हूं, ये बदकारियां रब के सामने करूंगा। कैसी डटाई है, मजाक उड़ाता है, तमस्खुर उड़ाता है आखिरत का। कहता है जो बदियों का कारोबार मैंने गर्म किया है, जो बदकारियां मेरी जिंदगी का मामूल हैं, जो दादे ऐश देता हूं, जो इज्जतों को पामाल करता हूं, जो गरीबों के पंजे तोड़ता हूं, जो लोगों का हक गस्ब करता हूं, जो बुराइयां करता हूं, अगर कयामत कायम भी हो गई तो मैं ये सारे जुर्म रब के सामने करूंगा, फिर वो मुझे पकड़ के दिखाए। अल्लाह अकबर। यसअलु अय्यान यौमल क़यामा। फिर पूछता है अच्छा कयामत कब आएगी। ये तमस्खुर के तौर पे पूछता है, लाओ ना कयामत कब आएगी, कयामत मैं जुर्म रब के सामने करना चाहता हूं। अल्लाह अकबर। अब जवाब सुनिए। अब लफ्जों का तर्जुमा उस जोर से किया ही नहीं जा सकता जिस जोर के लफ्ज हैं। वो कहता है कयामत कब आएगी, मैं तो ये जुर्म रब के सामने करना चाहता हूं, कोई कयामत नहीं है, मजाक उड़ाता है। कयामत कब आएगी। आवाज आई, फैजा बरकल बसरो व खसफल कमरो व जुमिअ शम्सु वल कमर। जब कयामत आएगी तो आंखें चुंधिया जाएंगे, चांद बेनूर हो जाएगा, सूरज और चांद इकट्ठे हो जाएंगे। यकूलुल इंसानु यौमइज़िन ऐनल मफर। आज जो कहता है कहां है कयामत, उस दिन भागता फिरेगा। कोई पनाहगाह हो बताओ, कोई है ठिकाना छुपने का, कोई पनाहगाह है। कल्ला ला वज़र। आवाज आएगी कोई ठिकाना नहीं है, आज कोई ठिकाना नहीं है। इला रब्बिका यौमइज़िनिल मुस्तक़र। अगर ठिकाना है तो सिर्फ रब के पास है। उन्हें ठिकाना मिलेगा जो रब के बंदे हैं और उसकी दहलीज पे आने वाले हैं। युनब्बउल इंसानु यौमइज़िन बिमा क़द्दमा व अख़्खर। अल्लाह ताला उस दिन बता देगा
जो आगे भेजा और वो भी बता देगा जो पीछे छोड़ा। एक एक चीज तश्तज़बाम हो जाएगी। यौम तुबलस सराइर फमा लहू मिन कुव्वतिन वला नासिर। अल्लाह फरमाता सारे राज खुल जाएंगे। जो बंद कमरों में जुर्म किए, दादे ऐश देता रहा, वो भी खुल जाएंगे। और फिर कोई ताकत नहीं होगी, कोई जोर नहीं होगा, कोई जर नहीं होगा जो उसको बेनकाब होने से बचा सके। ए दावरे हश्र मेरा नामा आमाल न पूछ, इसमें कई पर्दा नशीनों के भी नाम आते हैं। तो वो कितना सख्त दिन होगा। इरशाद फरमाया जाएगा कि जो आगे भेजा, जो पीछे छोड़ा, जो जुर्म करता रहा, जो नेकियां की, जो बुराइयां की, सब कुछ तश्तज़बाम हो जाएगा। बलिल इंसान वाला नफ्स ही बसीरा, बल्कि आदमी खुद अपने हाल पर अच्छी तरह खुद आगाह है। हम उसे नामा अमाल के दफ्तर देंगे जहां सब कुछ लिखा होगा। कुरान बताता जब नामा अमाल सामने आएगा तो वो बेसाख्ता पुकार उठेगा, मा लिहाज़ल किताब ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला ahsaha। हाय इस किताब को क्या हुआ, इसने छोटी बड़ी कोई बात नहीं छोड़ी, सब कुछ ही लिख दिया। नामा अमाल सामने होंगे, जमीन बोलेगी, हाथ पांव बोलेंगे, फरिश्ते बोलेंगे, किरामन कातिबीन बताएंगे ये क्या क्या जुर्म करता रहा, क्या क्या गुनाह करता रहा। तो उस दिन हर शय सामने आ जाएगी। तो ये तो सबूत होंगे ही होंगे, लेकिन अल्लाह फरमाता है सबूत तो अपनी जगह, लेकिन बलिल इंसान वाला नफ्स ही बसीरा। क्या इंसान को खुद नहीं पता कि वो कहां खड़ा है? उसको अपने जराइम की फहरिस्त खुद याद है, उसके ज़मीर पे खुद उसका बोझ मौजूद है। उसे ये नामा अमाल ना बताते, फरिश्ते ना बताते, फिर भी उसे पता था कि मैं क्या हूं और कहां मैंने जुर्म किया है। वलो अलका माज़ीरा, अल्लाह अकबर। अगर उसके पास जितने बहाने हों सब ला डाले, जब भी कोई उसका बहाना नहीं सुना जाएगा। कयामत का दिन होगा, दुनिया के ऊपर तो बहानों से इंसान बच निकलता है। कोई झूठ बोल लिया, कोई झूठा गवाह पेश कर दिया, कोई मकर कर लिया, कोई रिश्वत चल गई, कोई सिफारिश काम आ गई, कोई बहाना तराश लिया, बात को तोड़ मोड़ के पेश कर लिया। लेकिन कयामत का जब दिन होगा तो कोई ना झूठा गवाह चलेगा, न रब की पुलिस रिश्वत लेती है, ना वहां इंसाफ के खिलाफ कोई काम होगा, और ना ही कोई बहाना चल सकेगा। अल्लाह अकबर। दूसरी बात मुफस्सिरीन ने यह भी लिखी कि बाज़ औक़ात ये होता है कि इंसान अपने गुनाह पर, अपने जुर्म पर कोई बहाना तलाश करके लोगों को मुतमईन कर लेता है। जो उसने जुर्म किया, किसी से ज्यादती की, किसी का हक गस्ब किया, तो लोगों ने मलामत की, तो वो कोई बहाना तलाशता है और लोगों को मुतमईन कर लेता है। बाज़ औक़ात लाजवाब कर देता है, बाज़ औक़ात मुतमईन भी कर लेता है। वो लोगों को तो मुतमईन कर लेता है, लेकिन वो खुद मुतमईन नहीं हो सकता। जिसने जुर्म किया होता है, जुर्म उसको अंदर से डसता रहता है, उसका ज़मीर उसको ठोकरें मारता रहता है, अंदर की बेचैनी उसे तंग करती रहती है। अगरचे वो दलाइल से, मकरो फरेब से, बातों को तोड़ मोड़ के उज़र कर लेता है, कोई बहाना बना लेता है, लेकिन इसके बावजूद उसके अंदर कोई चैन, अंदर कोई इत्मीनान नहीं होता। अल्लाह अकबर। तो मुजरम बेचैन रहता है। आज हमारी बेचैनियों का एक सबब हमारा मालिक की दहलीज से मुंह मोड़ना और बहुत सारे दीदा नादीदा गुनाहों का इर्तिकाब करना है। जब हमसे सुस्तियां हो जाती हैं, कोताहियां हो जाती हैं, तो वो गुनाह हमारा पीछा नहीं छोड़ते और हमें बेचैन और मुस्तरब रखते हैं। तो बाज़ औक़ात जो है वो हम कहते हैं कि पता नहीं बेचैनी क्या है। बेचैनी गुनाहों की है। गुनाह तबीयत में बेचैनी पैदा कर देता है, सुकून नहीं आने देता। इत्मीनान की दौलत छिन जाती है जब कोई शख्स गुनाह करता है। और ये लाजमी नहीं है कि वो किसी का हक गस्ब करे, उसने किसी की इज्जत ही पामाल की हो, उसने किसी की आबरू पे हमला किया हो। अगर नमाज छोड़ी है तो बेचैनी ये भी कम नहीं है, ये रब की नाफरमानी है। अगर उसकी नजर भटकी है तो ये भी कम बेचैनी नहीं देती। अगर उसका ख्याल बहका है, उसने जुबान से किसी को दुख दिया है,
اس نے کسی کے لیے سب و شتم کا انداز اختیار کیا ہے، گالی گلوچ کا رنگ اختیار کیا ہے، تو پھر کیا ہوا کہ یہ بے چینی اندر کو توڑتی رہتی ہے۔ انسان چلتا پھرتا ہے لیکن اسے طمانیت نہیں ملتی، اسے سکون نہیں ملتا۔ سکون کب ملے گا؟ سکون تب ملتا ہے جب کسی سے زیادتی کی ہو تو اس سے جا کے معافی مانگ لی جائے، اور اس لجاجت کے ساتھ معافی مانگی جائے کہ وہ مجبور ہو جائے معاف کرنے پہ، تو پھر اندر طمانیت اتر جاتی ہے۔ اگر رب کی نافرمانیاں کی ہیں تو لیلۃ القدر کے دامن میں اس سے معافی مانگ لو، اتنی لجاجت سے معافی مانگو، اس قدر رو کے معافی مانگو، ترلے منت پہ اتر آؤ، ہاتھ جوڑو، آنسو بہاؤ، چیخو، چلاؤ، رو، اس کی دہلیز سے لپٹ جاؤ، اس سے اپنے گناہوں کی معذرت کرو۔ جب مالک نے معاف کر دیا اندر کی ساری بے چینیاں مٹ جائیں گی، دل کو قرار مل جائے گا، دل کو تسکین نصیب ہوگی۔ تسکین اس کی دہلیز سے تمہیں ملے گی، یہ اندر سے پھوٹتی ہے، باہر سے نہیں آتی ہے۔ تسکین کے قافلے اندر ہی اترتے ہیں، اندر سے اس کے سوتے پھوٹتے ہیں، اس کے چشمے پھوٹتے ہیں۔ ہم باہر سے ڈھونڈتے ہیں، باہر سے تسکین نہیں ملتی، یہ اندر سے آئے گی۔ اس لیے اس دل کے اوپر لگے ہوئے میل کچیل کو، غلاظت کو دور کر لو اور کھرچ دو دل کے اوپر پڑے ہوئے جتنے بھی زنگ ہیں، تو پھر نتیجہ کیا ہوگا؟ دل ستھرا ہوگا، مصفا ہوگا، مزکا ہوگا، تو پھر دل پر نور ہوگا، تو پھر آپ کو زندگی گزارنے کا لطف اور سرور اور مزہ آنے لگ جائے گا۔ تو انسان جب دلیلیں تراشتا ہے، اس سے ایک بعض اوقات اپنے آپ کو بھی مطمئن کرنے کی کوشش کرتا ہے، اوروں کو بھی مطمئن کر لیتا ہے، لیکن حقیقت میں اطمینان نہیں ہوتا، وہ بے چینی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جل شانہ اس کہانی کو بیان کرتے ہوئے ایک اور مضمون کو بیان کیا، اور یہ بالکل درمیان میں جملہ معترضہ کے طور پہ جو ہے وہ نظر آ رہا ہے کہ بات تو چل رہی ہے، تو اچانک اللہ اپنے محبوب سے مخاطبہ فرماتا ہے، کیا ارشاد کرتا ہے؟ لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ۔ تو یہ اچانک بات کیوں آ گئی؟ اصل بات یہ تھی کہ جب وحی نازل ہوتی تو آقا کریم علیہ السلام ہمہ تن گوش ہو کے اس وحی کو سنتے، پھر اس کو محفوظ کرنے کی فکر ہوتی کہ جو میں نے سنا ہے وہ اچھی طرح مجھے یاد ہو جائے، اور پھر آقا کریم علیہ السلام کی تیسری فکر یہ ہوتی کہ اس کے جو معارف ہیں، اسرار ہیں، اور اس کے جو ثمرات ہیں، اس کی جو تفصیلات اور نکلنے والے اس کے نتائج ہیں، وہ بھی اچھی طرح جو ہے وہ میں سمجھ پاؤں۔ تو یہ تین مشقتیں بیک وقت حضور گوارا کر رہے ہوتے۔ اب قیامت کا ہولناک منظر جو پیش کیا گیا، اور پھر انسان جب اپنے رب کی نافرمانی کرتا ہے تو جو اس کا حال ہوتا ہے، تو یہ سارے مضامین کو اللہ کے محبوب سن رہے تھے۔ حضور کے قلب اطہر پر گرانی آئی، اور میرے رب کو کیسے گوارا تھا۔ جو حضور سن رہے تھے جلدی جلدی اس کو زبان پہ لانا چاہ رہے تھے تاکہ وہ اچھی طرح ازبر ہو جائے، لیکن اللہ نے محبوب کی اس مشقت کو دیکھا تو فرمایا لا تحرک بہ لسانک لتعجل بہ۔ محبوب آپ اپنی زبان کو جنبش نہ دیں، آپ جلدی کرتے ہیں تاکہ وہ جو میں نے سنا ہے وہ میری زبان پہ آ جائے۔ ان علینا جمعہ وقرآنہ، یہ ہمارے اوپر ہے، ہم آپ کے دل میں جمع بھی کریں گے، جو آپ کو سکھایا ہے وہ آپ کو یاد بھی رہے گا، وہ آپ بھول نہیں سکیں گے۔ فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ، اور جب ہم پڑھ لیں تو پھر اس کے بعد آپ اس کو دہرائیں پڑھیں۔ ثُمَّ إِنَّ عَلَيْنَا بَيَانَهُ، پھر اس کی تفصیل بھی ہمارے ذمہ ہے، اس کا بیان بھی ہمارے ذمہ ہے۔ اس سے وہ لوگ جو حجیت حدیث کا انکار کرتے ہیں اور پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں بس قرآن مجید کی آیات ہی ہیں، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، وہ من اللہ نہیں ہے، تو یہاں غور کرنا ہے۔ ثم ان علینا بیانہ فرمایا گیا، پھر ہمارے اوپر ہے اس کا بیان جو آپ کو ہم القاء کریں۔ اور آقا کریم نے فرمایا، سنن نسائی کی روایت ہے، انما اوتیت القرآن ومثلہ معہ، مجھے قرآن دیا گیا اور قرآن جتنے اور علوم بھی میرے سینے میں رکھے گئے۔ تو صرف قرآن ہی نہیں اتارا گیا حضور کے سینے میں، حضور کے سینے میں بہت کچھ نازل کیا۔ حضور کا سینہ گنجینہ ہے اسرار و معانی کا، اور اللہ تعالیٰ جل شانہ نے اپنے محبوب کو بہت کچھ عطا کیا۔ یہ بیان کرنے کے بعد فرمایا کلا بل تحبون العاجلہ وتذرون الآخرہ،
اللہ اکبر. کوئی نہیں بلکہ یہ جو تم لوگ ہو اے کافرو، تم اس چیز کو پسند کرتے ہو جو بالکل نقد ہے، جو جلد ملنے والی ہے. دنیا کا سودا نقد ہے، دنیا کے نفع نقد ہیں، دنیا کی لذات نقد ہیں. شیطان کہتا ہے اب چوری کرو اب مال آئے گا، اب زنا کرو اب لذت ملے گی، اب ڈاکہ کرو اب امیر ہو جاؤ. تو دنیا کے سودے نقد ہیں اور آخرت کے وعدے ادھار ہیں. وہ ارشاد فرمایا بل تحبون العاجلہ، تم دنیا کی جو عاجل چیزیں ہیں، جو بالکل نقد سودے ہیں، تم ان کے پیچھے پڑتے ہو. وتذرون الآخرہ، اور آخرت کو چھوڑتے ہو. دوسرے مقام پہ ارشاد فرمایا سورہ الاعلی میں بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرۃ خیر وابقی، تم دنیا کی جیتی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، حالانکہ آخرت بہتر بھی ہے اور دائمی بھی. میں آپ کی توجہ چاہوں گا، آخرت بہتر بھی ہے اور دائمی بھی، لیکن تمہاری ترجیح یہ دنیا ہے جس کی آخرت کے مقابلے میں کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. حضور نے ارشاد فرمایا اگر کسی کو جنت میں ایک کوڑا رکھنے کی جگہ مل جائے، ایک ڈنڈا رکھنے کی جگہ مل جائے، دنیا و ما فیہا کی دولتوں سے وہ زیادہ قیمتی ہے. 7 براعظموں پہ پھیلی ہوئی کائنات، سمندروں کی تہوں میں قیمتی موتی، پہاڑوں کے دامن میں قیمتی معدنیات، مالیاتی اداروں کے پاس سرمائے، لوگوں کے پاس دولت کے انبار، یہ سارے اکٹھے کر لیے جائیں اور ان کی قیمت لگائی جائے، اور جنت میں ایک ڈنڈا رکھنے کی جگہ، ایک عصا رکھنے کی جگہ، ایک کوڑا رکھنے کی جگہ، وہ جگہ پھر بھی زیادہ قیمتی ہے. پراپرٹی ویلیو ہوتی ہے نا. وہ کہتے ہیں کہ دور دراز دیہات سے 10 ایکڑ فروخت کریں تو یہاں ہمارے بائی پاس پہ اگر لیں تو 1 کنال جگہ آئے گی، 10 ایکڑ فروخت کر کے یہاں 1 کنال ملے گی. اور اگر آپ مزید اس کو فروخت کر کے مزید جو ہے وہ کسی مہنگے علاقے میں چلے جائیں تو ہو سکتا ہے 2 مرلے اس 10 ایکڑ کے مقابلے میں آئیں. تو اس طرح مختلف جگہوں کی پراپرٹی ویلیو ہوتی ہے. اللہ کے محبوب جنت کی پراپرٹی ویلیو بتا رہے ہیں. 7 براعظموں پہ پھیلی ہوئی کائنات کو ایک پلڑے میں رکھیں. پوری دنیا کے اندر جو سرمائے ہیں، جو ماضی میں سرمائے لوگوں نے خرچ کر لیے، جو حال میں موجود ہیں، جو آنے والے ادوار میں لوگوں کے پاس آئیں گے، قارون کا خزانہ اور سرمائے سارے اکٹھے کر کے ایک پلڑے میں رکھ دیں، جنت میں ایک عصا رکھنے کی جگہ پھر بھی زیادہ قیمتی ہے. تو پھر دنیا کی آخرت کے مقابلے میں قیمت کیا ہوئی؟ دنیا کی جنت کے مقابلے میں ویلیو کیا ہوئی؟ اور جنت میں سب سے کم جگہ کس کو ملے گی؟ جو سب سے آخر میں جائے گا. ظاہر ہے سب سے کم جگہ اسی کے پاس ہوگی جو سب سے آخر میں جہنم کے دھکے کھا کھا کے، رگڑے سہ سہ کے پھر آخر میں جنت میں جائے گا. سب سے تھوڑی جگہ اس کے پاس ہوگی. حدیث پاک میں آتا ہے، بخاری میں آتا ہے، حضور نے ارشاد فرمایا کہ جب جہنم سے آخری جہنمی نکالا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اسے پوچھے گا بتا تیری کوئی آرزو؟ تو وہ کہے گا مالک یہ آرزو ہے، یہ آرزو ہے، مختلف آرزوؤں بتائے گا. اللہ فرمائے گا لکا ما تمنیتا، جو تو نے آرزو کی جا جا تجھے میں نے عطا کر دی، اب جنت میں چلا جا. تو اس کی تو توقع یہ ہوگی کہ سایہ دیوار جنت میں جگہ مل جائے تو غنیمت ہے، اور اگر جنت کے اندر جاؤں تو کوئی جھونپڑا مل جائے 2 مرلے کا تو وہ بھی کافی ہے. لیکن اللہ اسے کتنی جگہ دے گا؟ اللہ فرمائے گا جا جنت میں، تیرے لیے جنت میں دنیا سے 10 گنا جگہ ہے. 7 برے اعظموں کو 10 سے ضرب دے تو کہا کہ دنیا سے 10 گنا جگہ تیرے لیے. اس کو یقین ہی نہیں آئے گا. وہ کہے گا تسخر وانت الملک، میرے رب تو بادشاہ ہو کے مجھ سے مذاق کر رہا ہے؟ اللہ فرمائے گا نہیں، تیرے لیے 10 گنا جگہ ہے، اور اس کے لیے 10 گنا جگہ ہوگی جو سب سے آخر میں جنت میں جائے گا. میں آپ کی توجہ چاہوں گا، جو آخری جنتی ہے اس کے پاس کتنی جگہ ہوگی، کتنی پراپرٹی ہوگی؟ آج تو 2 10 20 50 مربع کسی کے پاس ہوں تو وہ اتراتا ہوا چلتا ہے کہ میں اتنا بڑا ذمہ دار ہوں.
जन्नत में आखिरी जन्नती की जगह कितनी होगी? दुनिया से 10 गुना जगह। तो दाता गंज बख्श अली हजवेरी की जागीरों का आलम क्या होगा? बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर की जागीरों का आलम क्या होगा? फिर असहाबे रसूल की जागीरों का आलम क्या होगा? कीमती कितनी जगह कि एक डंडा रखने की जगह मिल जाए, दुनिया व माफिया से वो कीमती, और वो कीमती जगह दुनिया से 10 गुना जगह उसको दी जाएगी जो सबसे आखिर में जाएगा। तो मुझे बताइए, उससे बड़ा बेवकूफ कोई है जो आखिरत को बर्बाद करके दुनिया का सौदा करता है? बल तो सिरूनल हयात दुनिया वल आखिरतो खैरुम व अबका। कहा आखिरत बेहतर भी है और दायमी भी है, ना खत्म होने वाली जिंदगी है। तो यहां भी इरशाद फरमाया, कल्ला बल तुहिब्बूनल आजिला व तज़रूनल आखिरा। तुम नक़्द के पीछे दौड़ते हो, आखिरत जो उधार है उसकी परवाह नहीं करते हो। ये नक़्द तुम्हें मिल भी जाए, पहली तो बात है मिलती नहीं है, दुनिया तुम्हारे आगे भागती है। इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए, हो सकता है आपके एक शेयर से ये बात किसी के दिल में उतर जाए। जज़ाकल्लाह।